बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इस्लामिक लीडर के प्यारे दोस्तों, जादू और जिन्नात का वजूद बरहक है और कुरान और हदीस में इसका तज़किरा मौजूद है। बाज़ लोग इन चीज़ों के वजूद का इनकार कर बैठते हैं। याद रखें, ये तर्ज़ अमल इंतहाई ख़तरनाक है। आसेब यानी जिन्नात के मुसल्लत होने की बहुत सी सूरतें हैं। बसा औकात लोग किसी जादूगर और काला इल्म करने वाले के जरिए जिन्नात को आदमी पर मुसल्लत कर देते हैं। इस सूरत में जादू के तोड़ की कोशिश की जाए और इसका बेहतरीन तरीका कुरान करीम की कसरत से तिलावत और तहारत व पाकीज़गी में है। ज़ाहिरी और बातनी तहारत का एहतमाम रखने वाला शख्स इन शैतानी असरात से बहुत हद तक महफूज रहता है। बाज़ लोगों से कोई ऐसा काम सरजद हो जाता है कि जिन्नात उनके दुश्मन बनकर उनके सर पर मुसल्लत हो जाते हैं। ये सूरत हाल खासी परेशान कुन होती है। लिहाजा आज हम आपको ऐसा अमल बताने जा रहे हैं जो सिर्फ 3 अल्फाज का अमल है। ये 3 लफ्ज़ शरीर जिन्नात की चीखें निकलवा देते हैं, बल्कि इस अमल के करने से आपके रिस्क में भी इजाफा होगा और जिन्नात से भी छुटकारा हासिल होगा। ये अमल सदियों से मेरे बुजुर्गों से चला आ रहा है। अगर आपको इस किस्म के मसाइल हैं तो आप इस अमल को फौरन शुरू कर दें। ये ताकत वाला और फजीलत वाला अमल है। इन अल्फाज को पढ़ने का मुकम्मल तरीका जानने के लिए आपसे दरख्वास्त है, हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपकी बेहतर तौर पे रहनुमाई हो सके। अजीज खातिन व हजरात, आज का ये अमल सूरह काफिरून की सिर्फ एक आयत का अमल है और इस आयत में सिर्फ 3 लफ्ज हैं। सूरह काफिरून से बदतरीन बीमारियों का इलाज भी मुमकिन है। इब्ने तैमिया के मुताबिक इंसान जब नेकी से गाफिल होकर बुराई की जानिब रागिब होता है तो बद असरात से मुतासिर होने का खतरा भी बढ़ जाता है। हवस परस्ती और फुहाशी की हालत में भी बुराई इंसान पर गालिब आ जाती है और ऐसे में जिन्नात जिस्म में दाखिल हो सकते हैं। जिन भी कई मामलात में इंसानों की तरह होते हैं, वो पसंदीदगी और नापसंदीदगी और अच्छाई या बुराई जैसे जज्बात भी रखते हैं। ये ऐन मुमकिन है कि वो महज आपके चेहरे को नापसंद करते हों और आपके जिस्म पर कब्जा कर लें। दूसरी जानिब जिन्नात को इंसान से मोहब्बत भी हो सकती है। वो किसी को बरहना देखकर भी उस पर फरेफ्ता हो सकते हैं और इसके जिस्म पर काबिज हो सकते हैं। ये मामला ख़वातीन के साथ ज्यादा पेश आता है। चूंकि जिन इंसानों की नज़रों से पोशीदा हैं, इसलिए बाज़-औक़ात हम अनजाने में उन्हें नुकसान पहुंचा बैठते हैं। मिसाल के तौर पर आप कहीं गर्म पानी उड़ेलते हैं या किसी दरख्त या पत्थर की ओट में बैठकर रफ़ाए हाजत करते हैं, मगर नहीं जानते कि यहाँ जिन्नात का बसेरा है और आपके इस अमल से वो नाराज हो सकते हैं और बदला लेने के लिए आपके जिस्म में दाखिल हो सकते हैं। बहुत ज़्यादा खौफ की हालत या ऐसे मामलात जिनसे दूर रहना चाहिए और आप उसकी टो में होते हैं तो तब भी जिन्नात आप पर गालिब आ सकते हैं। जिन्नात जिस्म के किसी हिस्से से दाखिल होकर इंसान पर कब्जा जमाते हैं। इसके हवाले से मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। ताहम करीन अज कयास ये है कि इंसानों की मौत के वक्त रूह इंसानी नाखनों, नाक, आंख और मुंह से निकलती है और यही जगह ऐसी होती हैं जहां से जिन्नात इंसानी जिस्म में दाखिल होकर कब्जा जमाते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को शर से बचने के लिए कई तरीके बताए हैं, जिनमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए तालीम भी दी गई और कई ऐसी मसनून दुआएं और वज़ाइफ मौजूद हैं जिनके जरिए जिन्नात का तोड़ किया जा सकता है। और दोस्तों, कुरान और हदीस में भी शर पसंद शैतानी मखलूक से पनाह के लिए बेशुमार हिदायत मौजूद हैं। ऐसे मुसलमानों को जिन्हें ये शिकायत हो और जो समझते हो कि अचानक जिन्नात का उनसे सामना हो गया है, तो उन्हें घबराने की बजाय सूरह काफिरून का ये अमल करना चाहिए। इस अमल से पहले लाजिम है कि इसको आयतुल कुर्सी मुकम्मल याद हो। जिन्नात के खतरा के पेश नज़र आयतुल कुर्सी को इस तरह पढ़ना चाहिए कि जब वला यऊदुहु हिफ्जुहुमा तक पहुँचें तो इसको लगातार 70 बार पढ़ लें।
اس موقع پر اگر لاکھوں جنات بھی آپ پر حملہ آور ہوں گے تو اللہ کے حکم سے وہ بھاگ جائیں گے۔ اگر آپ یہ عمل نہیں کر سکتے تو صرف 3 لفظ ہی پڑھتے رہیں، یعنی سورۃ کافرون کی پہلی آیت، جس میں صرف 3 لفظ ہیں۔ اس آیت کو 7 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو اس کے پڑھنے کا بھی بہت فائدہ ہوگا۔ دوستو، سورہ کافرون کا ایک اور وظیفہ رزق کی وسعت کے لیے بھی ہے، وہ یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد 3 بار سورہ کافرون کا ورد کر کے اللہ کی حمد و ثنا کر کے اللہ سے دعا مانگی جائے اور رو رو کر گڑ گڑا کر عاجزی و انکساری کے ساتھ دعا کی جائے۔ رزق کے مسائل بھی انشاءاللہ حل ہوں گے اور جادو جنات سے محفوظ بھی رہیں گے۔ یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ انسان کو زمین پر اتارنے سے قبل اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سردار ابلیس کو بارگاہ میں طلب فرمایا۔ ابلیس جنات میں سے تھا اور آگ سے پیدا کیا گیا تھا اور اللہ کے نہایت برگزیدہ فرشتوں میں شمار ہوتا تھا۔ اس کو رب تعالیٰ نے اس قدر علم عطا کر رکھا تھا کہ وہ اس علم کی بنیاد پر فرشتوں کا سردار بنا۔ ابلیس کو حکم دیا گیا کہ فرشتوں کی ایک جماعت کے ساتھ زمین پر اترو اور جنات جو زمین پر فساد اور لڑائی جھگڑوں میں مشغول ہیں انہیں ویران جزائر اور پہاڑی غاروں میں قید کر دیا جائے، جو ایک خاص مقررہ وقت تک وہاں قید رہیں گے۔ ابلیس بارگاہ الہی سے حکم لے کر فرشتوں کی ایک جماعت کے ساتھ زمین پر اترا اور جنات کو نہایت قلیل وقت میں مختلف ویران جزائر اور پہاڑی غاروں اور ویرانوں میں قید کر دیا گیا، جو ایک روایت کے مطابق حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور تک قید میں رہے اور پھر مشیت ربی کے تحت انہیں آزادی ملی اور وہ دنیا میں چلنے پھرنے لگے۔ جنات کو قید کرنے کے بعد عرش الہی تک ابلیس کا فرشتوں کی جماعت کے ساتھ سفر شروع ہوا۔ دوران سفر ابلیس کے دل میں غرور اور تکبر نے سر اٹھایا اور اس نے نہایت قلیل وقت میں نہایت طاقتور جنات کو قید کرنے سے متعلق غرور کیا۔ اس کی خبر رب تعالیٰ کو تو ہو گئی مگر دیگر فرشتے اس سے بے خبر رہے۔ روایات میں آتا ہے کہ یہ پہلا موقع تھا جب ابلیس نے غرور کیا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے غرور کو تشت اذبام کرنے کے لیے آدم کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دیا، تو ابلیس نے انکار کر دیا، کیونکہ جنات کو قید کرنے کے بعد اس کے دل میں غرور اور تکبر آ چکا تھا۔ میں آگ سے بنا ہوں، یہ مٹی کی پیداوار، میرا اور اس کا کیا جوڑ کہ میں اس مٹی کے پتلے کو سجدہ کروں؟ حکم تعالیٰ سے انکار پر ابلیس کو راندہ درگاہ کرتے ہوئے شیطان ٹھہرا دیا گیا۔ حضرت سلیمان کے دور میں مشیت عیسوی سے اور مقررہ وقت پورا ہو چکا تھا، جس کے بعد جنات قید سے نکل کر دوبارہ زمین پر فساد برپا کرنے لگے۔ بہرحال دوستو، آیت الکرسی کے ساتھ سورہ کافرون کی روزانہ تلاوت بھی جنات اور شیاطین سے حفاظت کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ پاک جنات اور شیاطین سے ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں آیت الکرسی اور سورہ کافرون کی روزانہ تلاوت کرنے والا بنائے۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی ہی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجیے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔